बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी एमक्यूएम पाकिस्तान के नाराज धड़ों को आपस में मिलाने की कोशिश कर रहे हैं और इस हवाले से गुज़िश्ता चंद दिनों में उन्होंने अहम मुलाकातें की और इन मुलाकातों में डॉक्टर फारूक सत्तार से अहम मुलाकात हुई। इसके अलावा पाक सरज़मीन पार्टी के सरबराह मुस्तफ़ा कमाल से उनकी अहम मुलाकात हुई और कहा यह जा रहा था कि कल यानी इतवार के रोज़ जम हो जाएगी पीएसपी एमक्यूएम पाकिस्तान के अंदर, लेकिन कल ऐसा कोई मामला नहीं हुआ। इसके ऊपर क्या अपडेट है प्रोग्राम में, इसको जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया है कि कराची के अंदर एमक्यूएम के जो धड़े हैं उनको मिलाने की कोशिश इसलिए की जा रही है कि कराची शहर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट को मुतासर किया जाए। इसके अंदर इस बयान में कितनी हकीकत है? फिर कल खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, टारगेट किया उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट को, स्पेशली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, शहबाज शरीफ साहब को भी उन्होंने टारगेट किया कि वो गारंटर बने थे, लेकिन अभी जो मुतालिबात हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के, उनके ऊपर किसी तरह की कोई पेशरफ्त नहीं है। कराची और हैदराबाद की डीलिमिटेशन के हवाले से उनका ये कहना था कि अगर 15 जनवरी तक की डीलिमिटेशन ना हुई तो एमक्यूएम पाकिस्तान सड़कों पर आएगी, एहतजाज करेगी और फिर ये फैसला करेगी कि अगले इंतखाबात में उसको इस इत्तेहाद का हिस्सा रहना है या नहीं। और जो हुकूमत अभी वफाकी हुकूमत बड़े माइनर मार्जिन पर खड़ी है, उस हवाले से भी वो फैसला करेंगे कि क्या उनको हुकूमत का हिस्सा रहना है या नहीं। प्रोग्राम में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करेंगे और इसके लिए खुसूसी तौर पर हमें ज्वाइन किया है कामरान टेसूरी साहब ने, गवर्नर सिंध है। कामरान साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कामरान साहब, आप गुज़िश्ता कुछ अरसे से बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि एमक्यूएम के धड़ों को आपस में मिलाया जाए। कल के हवाले से कहा जा रहा था कि आपस में जम हो जाएगी पीएसपी एमक्यूएम के अंदर, क्या मामला अभी सॉर्ट आउट नहीं हुए तमाम? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोशिश ही की गई है और की जा रही है, क्योंकि मजबूर तो हम किसी को भी नहीं कर सकते कि आज ही फैसला कर लें या कल कर लें। सारे भाइयों के साथ भाइयों की तरह बात की है और कराची के तमाम मसाइल को वो मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं और मैंने भी उनके सामने वही सारी बातें रखी हैं जो मसाइल हैं और सभी ने इस बात के ऊपर हामी भरी है कि वाकई इस बार जो वक्त है और जो मसाइल हैं उसमें वक्त का तकाज़ा है और शहरियों की और शहर की भलाई में ये बात सभी को समझ आ रही है कि हमें अब एक होकर इस शहर की खिदमत करनी है। एक दूसरे को ठीक नहीं करना, बल्कि इस शहर को ठीक करना है जिसको हम रोशनियों का शहर कहते हैं या रोशनियों का शहर था, जो अब मुजरिमों का शहर बनता जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि अनकरीब ही सबको इस बात का अंदाज़ा हो जाएगा कि ये वक्त की ज़रूरत थी कि सबको एक होना पड़ेगा। तो कामरान साहब, इसमें अब कोई रुकावट है या किसी तय शुदा फार्मूला के तहत तमाम मामला आपस में सेटल डाउन हो चुके हैं? जी नहीं, बिल्कुल एमक्यूएम पाकिस्तान ही रहेगी और होगी, जिसका निशान पतंग है और जिसके सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई हैं। और अच्छी बात यह है कि जो भी दोस्त मिले, मुस्तफ़ा भाई भी और फारूक सत्तार भाई भी, उन सब की यही ख्वाहिश है वो सब तो एक कदम आगे बढ़ के ये कह रहे हैं कि हम सब मिलकर एज ए कारकुन इस एमक्यूएम पाकिस्तान में काम करें और लोगों की खिदमत करें। तो जज्बा मुस्तफ़ा भाई का और फारूक सत्तार भाई का कराची शहर को लेके बहुत, जिसे मैं कहता हूँ, कदर की निगाह से देखे जाने वाला है। तो कामरान साहब, ये जो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब से पाक सरज़मीन पार्टी के रहनुमाओं से जो मुलाकातें हैं, ये आप एज गवर्नर सिंध अपनी कैपेसिटी में कर रहे हैं या एमक्यूएम की लीडरशिप भी इनसे मुलाकातें कर रही है? क्योंकि अल्टीमेटली तो उन्हीं मीटिंग्स के बाद ये डिसाइड होगा कि कौन किस कैपेसिटी के अंदर पार्टी के लिए काम कर सकता है। अभी तक तो मैं ही मिला हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ आइंदा 2-3 रोज़ में आपस में भी मिलेंगे और एक दूसरे को दावतनामे भी देंगे कराची के मसाइल के। और मैं समझता हूँ उसके बाद सबको एक साथ मसले हल करने हैं। तो आपस का इतना इशू नहीं है जितना मसलों का और कराची के मसाइल का इशू है। और ये वो आखिरी वक्त है, अगर इसमें भी एक नहीं हुए
اور کراچی کو اور کراچی کے مسئلوں کو اور پاکستان کی جو مجموعی طور پر اس وقت معاشی حالات ہیں، اگر اس کو سمجھا نہیں تو شاید دیر ہو جائے گی۔ اچھا کامران صاحب، ایک بڑا اہم کنسرن یہ ہے کہ ایم کیو ایم جب کراچی میں مضبوط ہوتی ہے تو کراچی میں ملیٹنسی بھی سٹرونگ ہوتی ہے۔ ابھی اس چیز کا خیال رکھا گیا ہے؟ کیونکہ ماضی میں ایم کیو ایم خود اس چیز کو ایکسیپٹ کر چکی ہے، ایم کیو ایم پاکستان یہ کہہ چکی ہے کہ ہمارا ایک ملیٹنٹ ونگ تھا جس کو اب ہم نے الگ کر دیا ہے۔ تو ابھی اگر ایم کیو ایم مضبوط ہوتی ہے تو کیا اس چیز کا خیال رکھا جائے گا کہ شہر کے اندر ملیٹنسی سٹرونگ نہ ہو دوبارہ؟ دیکھیں، اب تو ایم کیو ایم پاکستان میں صرف ایک ہی ونگ ہے اور وہ ہے عوامی ونگ، عوام کا ونگ اور عوام کے لیے کام کرنے کا عزم۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اب آنے والے حالات اور 2023 میں ہم کراچی کو ڈیولپ ہوتا ہوا دیکھیں گے، اور ابھی سے اس میں کام شروع ہو چکا ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کا سلاٹ تھا کراچی کا ایڈمنسٹریٹر اور ڈی ایم سیز کے ایڈمنسٹریٹر۔ جس دن سے وہ نوٹیفیکیشن ہوا ہے، کراچی میں دن رات ترقیاتی کام اور کراچی گرین اور کلین ہونا شروع ہو گیا ہے۔ سر یہ تو اچھی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں تو ہونی چاہیے، لیکن سیاست اپنی جگہ ملیٹنسی کو روکنے کے لیے سب ڈیسائیڈڈ ہے کہ سیاست ٹھیک ہے سب کریں، لیکن ایٹ لیسٹ شہر کے اندر ملیٹنسی دوبارہ نہیں ہوگی۔ رینجرز کی قربانی ہے اس شہر میں، پولیس کی شہادتیں ہوئی ہیں، بہت سارے لوگ اس آپریشن کے اندر مسنگ پرسن بھی ہو گئے اور آج تک مسنگ ہے، لیکن ہماری فورسز کی جو قربانیاں ہیں وہ بھی رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم بڑی سمجھداری سے اس شہر کی ترقی کے لیے، اس شہر کو تعلیم یافتہ بنانے کے لیے، ادب کا گہوارہ بنانے کے لیے، جو اس شہر کی میراث ہوا کرتی تھی، وہ قلم جس سے اس شہر کا نام پورے پاکستان میں مشہور تھا اور شہر کے باسی اس پورے ملک شت چلانے میں کردار ادا کرتے تھے، آپ کو وہی کراچی اب دوبارہ سے نظر آئے۔ گورنر صاحب، آخر میں یہ بتائیے گا کہ کل خالد مقبول صدیقی صاحب نے ایک بڑی اہم پریس کانفرنس کی، اس کے اندر بڑا ٹارگٹ کیا انہوں نے پیپلز پارٹی کو، فیڈرل گورنمنٹ کو بھی بڑا آڑے ہاتھوں لیا۔ بیسیکلی معاملہ ہے کیا؟ کہاں پر چیزیں رکی ہوئی ہیں؟ آپ کے مطالبات صرف ڈی لمیٹیشنز کی حد تک ہے؟ کیونکہ خالد مقبول صدیقی صاحب نے تو بڑی دھمکیاں دی ہیں کہ اگر 15 جنوری تک ڈی لمیٹیشنز نہ ہوئی کراچی اور حیدرآباد کی تو ہم سڑکوں پر آئیں گے، احتجاج کریں گے، حکومت میں رہنا یا نہیں، اس حوالے سے بھی فیصلہ کریں گے۔ جی بالکل، دیکھیں، ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی کے پاس ہے۔ وہ اور ان کی رابطہ کمیٹی گورنر ہاؤس آئے تھے اور انہوں نے یہ تمام باتیں جو پریس کانفرنس میں کی ہیں وہ میرے ساتھ ڈسکس کیں، اور اس کے بعد میں نے پیپلز پارٹی کے دوستوں کو بھی بلا کر یہ ساری جو خدشات ایم کیو ایم پاکستان کے دوستوں کے تھے وہ سامنے رکھے، کیونکہ میں یہ چاہتا تھا کہ افہام و تفہیم کے ساتھ اس معاملے کو حل کر لیا جائے اور یہ میڈیا کی زینت نہ بنے اور پھر ایک دفعہ انتشار کی صورت کی طرف نہ جائے۔ اور یہی درخواست میں نے پیپلز پارٹی کے دوستوں کو کی ہے کہ اس پہ جلد از جلد کوئی نہ کوئی لاہ عمل بنا کر ایم کیو ایم کے دوستوں کو مطمئن کیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک پیپلز پارٹی کے دوستوں کے کورٹ میں یہ بال پڑی ہے اور ان کی طرف سے ابھی کوئی جواب نہیں آیا۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پہ وقت نکالا۔ ناظرین، گورنر سندھ کامران ٹیسوری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، کراچی کی سیاست کو ہم نے تفصیلی ڈسکس کیا۔ یہاں پر اب دیکھنا ہوگا کہ ایم کیو ایم پاکستان مستقبل کے حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ آج اطلاعات ہیں کہ کسی بھی وقت وفاقی حکومت کا ایک وفد ایم کیو ایم پاکستان کے وفد سے ملنے کے لیے کراچی جائے گا۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کی ایک اہم بیٹھک ہے۔ کیا چیزیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں؟ کیا ایم کیو ایم قائل کرنے میں کامیاب ہوگی پیپلز پارٹی کو کراچی اور حیدرآباد کی ڈی لمیٹیشنز کے حوالے سے، اور جو تحفظات ہیں وہ کسی طور پر دور ہوں گے، یا الٹیمیٹلی یہی کانفلکٹ وفاقی حکومت کے خاتمے کا باعث بن سکتا ہے؟ کیونکہ بہت مائنر مارجن ہے وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نواز اور پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے اس کے پاس، اور اگر ایم کیو ایم اس اتحاد سے الگ ہوتی ہے تو بہت مشکل ہوگا وفاق میں حکومت کا قائم رہنا۔ آج کے پروگرام سے اتنے، اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان اور گلوبل ٹائمز پاکستان کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔